जैसे ही मुहर्रम अल हराम का चांद तलू होता है, दुनिया भर के आशिकाने अहले बैत अलैहिस्सलाम पर एक अजीब सी उदासी और अकीदत का साया छा जाता है। कहीं सबीलें लगती हैं, कहीं लंगर तकसीम होता है और कहीं आंखों से बहते हुए आंसू करबला की प्यास का तस्करा करते हैं। इन खुश नसीब अज़ादारों में जहाँ पाकिस्तानी फनकार शामिल है, वहीं भारत के भी कई मशहूर सितारे हैं। मेरा आज नजफ में आखिरी दिन है। मौला अली की बारगाह में आकर बहुत सुकून मिला। करबला भी एक मोजज़ा है, हालांकि 2 बार ही गया हूँ मैं, तो जो मैंने देखा है, जो मेरे साथ हुआ है, वो मोजज़ा से कम नहीं है। बड़ा अजीब सा लगता है कि हुसैन के बारे में बात की जाए और मुझ जैसा शख्स जिसकी कोई हैसियत नहीं। अगर डर लगे ना तो या अली मदद बोल दिया कर। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे भारत के उन 20 मशहूर अदाकारों के बारे में जो न सिर्फ शिया अकीदे से ताल्लुक रखते हैं, बल्कि हर साल मुहर्रम में लंगर, नयाज, मजालिस और करबला की जियारत का भी बाकायदगी से तमाम करते हैं। नंबर 1, दिलों को धड़काने वाले और कई बोल्ड फिल्मों का हिस्सा रहने वाले इमरान हाशमी का ताल्लुक भट्ट खानदान से है, लेकिन इनकी दीनी शनाख्त अक्सर लोगों से छुपी रही। इमरान हाशमी एक हाफिज़ कुरान है। इनके परदादा इराक से ताल्लुक रखते थे और एक अजीम शिया आलिम थे। हर साल वो न सिर्फ नयाज और सबीले लगवाते हैं, बल्कि निजी मजालिस में मरसिया ख़वानी और अज़ादारी में शरीक होते हैं। अपनी पर्सनल लाइफ को मीडिया से दूर रखते हैं, शायद इसीलिए ये पहलू कम लोग को मालूम है। नंबर 2, एक ऐसा नाम जो 90 की दहाई के बच्चों की यादों का हिस्सा है। बूगी वूगी से लेकर फिल्मों तक जावेद जाफरी हमेशा हंसाने वाले किरदारों में नजर आए, लेकिन असल जिंदगी में ये हंसी के पीछे एक इंतहाई संजीदा, बाअदब और अज़ादार इंसान छुपा है। इनका पूरा नाम सैयद जावेद अहमद जाफरी है और वो शिया खानवादे से ताल्लुक रखते हैं। हर साल मुहर्रम में मातम, मजालिस, लंगर सब में पेश होते हैं। दिलचस्प बात ये है, जावेद जाफरी करबला की जियारत भी कर चुके हैं और कई बार शहदाए करबला पर तकारीर भी कर चुके हैं। इनके नातिया और मरसिया अंदाज बयानात सोशल मीडिया पर खासे मकबूल रहे हैं। नंबर 3, दादाजी और डोली जैसे किरदारों से मशहूर होने वाले अली असगर को हम हमेशा मज़ाहिया अदाकार के तौर पर जानते हैं, लेकिन इनका असल चेहरा एक दीनदार, बाअमल और मतकी अज़ादार का है। अली असगर का मुकम्मल नाम सैयद अली असगर है और इनकी फैमिली नस्लन शिया है। मुहर्रम के अयाम में मजालिस, नयाज, सबीले इनके घर में बाकायदगी से मुनक्किद होती है और हैरत अंगेज बात यह है, इन्होंने कभी भी अपनी मजहबी शनाख्त को छुपाया नहीं, बल्कि कई रियलिटी शोज में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद को फखरिया बयान किया। नंबर 4, अगर डर लगे ना तो या अली मदद बोल दिया कर। बॉलीवुड के सीनियर तरीन हदायतकारों में शुमार होने वाले महेश भट्ट का ताल्लुक एक बैनुल मज़ाहिब खानदान से है। वालिद हिंदू और वालदा गुजराती शिया मुसलमान। सन 1986 में इन्होंने सोनी राजदान मुस्लिम खातून से शादी की। सोनी राजदान से शादी करने के लिए इन्हें इस्लाम कबूल करना पड़ा और काफी रिसर्च के बाद इन्होंने शिया फिक्के का इंतखाब किया, जिसके बारे में वो कई मौका पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इंसानियत पर मबनी कुर्बानी पर गुफ्तगू भी कर चुके हैं। इनकी मशहूर बेटी आलिया भट्ट की परवरिश भी इसी मजहबी हमआहंगी में हुई। मुहर्रम के दिनों में वो ज़ाती तौर पर लंगर, मजालिस और इज्तिमाई नजरे भी मुनक्किद करते हैं। नंबर 5, मेरा आज नजफ में आखिरी दिन है। मौला अली की बारगाह में आकर बहुत सुकून मिला। सलीम सुलेमान की जोड़ी को कौन नहीं जानता, लेकिन सलीम मर्चेंट सिर्फ मौसीकार ही नहीं बल्कि नोहा ख्वाब भी है। इनके वालिद सदरुद्दीन मर्चेंट भी मौसीकी के शोबे से थे और एक शिया आलिम दीन के शागिर्द रहे। सलीम मर्चेंट ने कई जगह नोहे, मरसिये खुद कंपोज किए हैं और पढ़ चुके हैं। मुहर्रम में इनका सोशल मीडिया भर जाता है अज़ादारी की वीडियो से जो दुनिया भर में शेयर की जाती है। नंबर 6, मशहूर अदाकार संजय खान की बेटी ज़ैद खान को फिल्म मैं हूं ना से शोहरत मिली। इनका पूरा नाम ज़ैद अब्बास खान है और इनके वालिद ईरानी नस्ल शिया थे। ज़ैद खुद भी शिया मसलक के पैरोकार हैं। दिलचस्प बात यह है कि इनकी वालदा पारसी थी, मगर घर का माहौल मुकम्मल तौर पर अहले बैत अलैहिस्सलाम का एहतराम करने वाला था। मुहर्रम में वो खास तौर पर जुलूसों में शरीक होते और नौजवानों के साथ तरबीती नशिस्तों का हिस्सा भी बनते। नंबर 7, एक ऐसा नाम जो हमेशा तनाज़ात और खबरों का मरकज रहा, मगर एक रूहानी पहलू भी है जो कम लोगों को मालूम है। संजय दत्त का ताल्लुक हसीनी ब्राह्मण कम्युनिटी से है, एक हिंदू बरादरी जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करती है। इनके वालिद सुनील दत्त और वालदा नरगिस दोनों इस अकीदत में शामिल थे। संजय दत्त ने कई बार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जिक्र पर अकीदत भरे जुमले कहे हैं। इनके घर पर रमजान में रोजे, मुहर्रम में नियाज़ो सबील एक मामूल की बात है। नंबर 8, टेनिस की दुनिया का एक चमकता सितारा सानिया मिर्जा न सिर्फ भारत बल्कि पूरे जनूबी एशिया की पहली मुस्लिम खातून है, जिन्होंने आलमी सतह पर टेनिस में डबल्स वर्ल्ड नंबर 1 का मुकाम हासिल किया। 6 बड़े ग्रैंड स्लैम टाइटल्स जीतने वाली सानिया मिर्जा का शुमार उन मुस्लिम खवातीन में होता है जो पर्दे, दीन और करियर के दरमियान एक खूबसूरत तवाजुन कायम रखती है। दिलचस्प बात यह है कि इनका ताल्लुक शिया खानदान से है और इनके खानदान में मुहर्रम, अज़ादारी, लंगर और मजालिस एक रवायत की सूरत में शामिल है।
ان کے روحانی وابستگی کا ذکر سوشل میڈیا پر کم ہوتا ہے۔ نمبر 9، مگر وہ خاص مواقع پر کربلا اور امام حسین علیہ السلام سے عقیدت کا ذکر فخر سے کرتی ہے۔ اداکاری، وقار اور سنجیدگی کا نام تبو، جن کا اصل نام تبسم ہاشمی ہے، ایک ایسی اداکارہ جنہوں نے ہمیشہ اپنی نجی اور مذہبی زندگی کو خفیہ رکھا، مگر ان کا تعلق ایک شیعہ گھرانے سے ہے۔ ان کے والد جمال ہاشمی پاکستانی نژاد اداکار تھے۔ تبو کی خالہ شبانہ اسما اور بہن فرا ناز بھی اسی دینی روایت کا حصہ ہے۔ محرم میں وہ خواتین مجالس کا حصہ بنتی ہیں اور زیارت عاشوراء کی باقاعدہ تلاوت کرتی ہیں۔ نمبر 10، ماضی کی خوبصورت اداکارہ، تبو کی بڑی بہن اور شبانہ اسما کی بھانجی فرا ناز نے کئی سپر ہٹ فلموں میں کام کیا۔ ان کا تعلق بھی شیعہ گھرانے سے ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ان کے ہاں محرم میں خاندان بھر کی خواتین جمع ہوتی ہیں اور نوحہ، سلام اور مرثیے پڑھے جاتے ہیں، اگر چاہے وہ میڈیا سے دور ہو چکی ہیں مگر دین سے جڑاؤ ہمیشہ قائم رکھا۔ نمبر 11، قربانی اور ترماتما جیسے سپر ہٹ فلموں کے ڈائریکٹر اور اداکار فیروز خان نے نہ صرف بالی ووڈ میں اسٹائل کا نیا انداز متعارف کرایا بلکہ خوددار، باغیرت اور روایت پسند شخص کے طور پر بھی جانے جاتے ہیں۔ ان کے دوست انہیں شیر دل خان کہتے تھے۔ کم لوگ جانتے ہیں کہ فیروز خان کا تعلق شیعہ مسلمان گھرانے سے تھا اور وہ اہل بیت علیہ السلام سے بے پناہ عقیدت رکھتے تھے۔ ان کی وفات 2009 میں ہوئی، مگر آج بھی ان کے گھرانے میں محرم کے مجالس، نیاز اور ماتم کا اہتمام ہوتا ہے۔ ان کے بیٹے فردین خان نے کئی بار والد کی دینداری اور نظریاتی وابستگی کا ذکر کیا ہے۔ نمبر 12، ایک ایسی اداکار جو بالی ووڈ سے لے کر برطانوی فلموں تک ہر اسکرین پر چھا گئے۔ مائی بیوٹیفل لانڈریٹ اور دی جیول ان دی کراؤن جیسی فلموں میں کام کرنے والے سعید جعفری کی اداکاری آج بھی کلاسک مانی جاتی ہے۔ ان کی شخصیت میں ایسا وقار اور عمق تھا جو کم فنکاروں کو نصیب ہوتا ہے۔ ان کا تعلق سید نسل سے تھا اور یہی ان کی شیعہ عقیدے کی دلیل ہے۔ ان کے جنازے میں بھی شیعہ روایات کے مطابق رسومات ادا کی گئی۔ سعید جعفری ادب، تہذیب اور اہل بیت علیہ السلام کی محبت، ان تین عناصر کا مجسمہ تھے۔ نمبر 13، ایک ایسا نام جس پر ہر اداکار رشک کرتا ہے۔ نصیر الدین شاہ نہ صرف اداکاری کے انسٹیٹیوٹ ہیں بلکہ سوچنے، بولنے اور جینے کا منفرد انداز رکھتے ہیں۔ معصوم، وینسڈے، دی ڈرٹی پیچر ایسی کئی شاہکار فلموں کا حصہ رہے۔ ان کا تعلق سید گھرانے سے ہے اور ان کے آباء و اجداد میں ایک 19ویں صدی کے مجاہد سید سپہ سالار شامل تھے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی شخصیت میں دینی فکری گہرائی پائی جاتی ہے۔ اہل بیت علیہ السلام سے عقیدت ان کی گھریلو تربیت کا حصہ ہے اور ان کی اہلیہ اور بیٹے بھی اس روایات کا احترام کرتے ہیں۔ نمبر 14، رتنا پھاٹک شاہ کو ان کے شوہر نصیر الدین شاہ کی وجہ سے جانا جاتا ہے، مگر وہ خود بھی ایک گہری فکری اور تہذیبی شخصیت۔ اگر چاہے ان کا پس منظر ہندو ہے مگر شاہ خاندان کا حصہ بننے کے بعد انہوں نے اہل بیت علیہ السلام سے جڑی مذہبی روایات کو نہ صرف اپنایا بلکہ مجالس اور عزاداری میں شریک بھی کرتی رہی ہیں۔ نمبر 16، موسیقی کے اس صوفی انداز گلوکار لکی علی کا اصل نام مقبول علی ہے اور وہ کامیڈی لیجنڈ محمود علی کے بیٹے ہیں۔ کم لوگ جانتے ہیں کہ ان کا تعلق ایک شیعہ گھرانے سے ہے اور ان کی موسیقی میں جو روحانیت، درد اور گہرائی ہے وہ اس دینی پس منظر کا عکس ہے۔ لکی علی نہ صرف صوفی موسیقی میں ماہر ہیں بلکہ اہل بیت علیہ السلام سے عقیدت رکھتے ہیں اور محرم کے دنوں میں خاموشی سے اپنے انداز میں عزاداری کرتے ہیں۔ نمبر 17، شاہانہ ذوق، خوبصورت طرز زندگی اور ڈیزائننگ کی دنیا کا ایک جانا پہچانا نام، سوزین خان، جو کہ ماضی کے معروف اداکار سنجے خان کی بیٹی اور رتک روشن کی سابقہ اہلیہ ہے۔ ان کا انداز حیات جتنا ماڈرن ہے اتنا ہی روحانی اور روایتوں سے جڑا ہوا بھی ہے۔ سوزین کا تعلق ایک شیعہ پس منظر رکھنے والے ایرانی مسلم گھرانے سے ہے اور ان کے خاندان میں محرم کی عزاداری باقاعدگی سے کی جاتی ہے۔ ان کا حسن، ان کی شخصیت اور ان کا خاندانی دین پس منظر تینوں مل کر ان کو ایک منفرد مقام عطا کرتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھے وہ چہرے جو ہمیں پردے پر نظر آتے ہیں، جو شہرت، گلیمر اور اسکرین کی چمک دمک میں ڈوبے ہوتے ہیں۔ ان کے دلوں میں بھی کربلا کی خاک کی خوشبو بسی ہوتی ہے۔ یہ وہ ستارے ہیں جنہوں نے نہ صرف دنیا میں نام کمایا بلکہ آخرت کی راہ میں بھی وفا کا پرچم بلند رکھا۔ ان کا لنگر بانٹنا، سبیل لگانا، خاموشی سے مجلس میں بیٹھ جانا، یہ سب اس بات کا اعلان ہے کہ محبت حسین علیہ السلام صرف لباس، نسل یا پیشے کی پابند نہیں، یہ ایک جذبہ ہے، ایک عقیدہ ہے، ایک نور ہے جو جس دل کو چھو جائے وہ اسے پوری زندگی نبھاتا ہے۔ اب آپ ہمیں کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کو ان میں سے کس ستارے کا نام جان کر حیرت ہوئی۔ کیا آپ جاننا چاہتے ہیں کہ اور کون کون سے مشہور اداکار دل سے عزادار ہیں؟ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور شوبز فیکٹس کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں تاکہ آئندہ آنے والی کوئی بھی ویڈیوز آپ سے مس